अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू टुनाइट विद नजम सेठी। मैं हूं मुनीब फारूक और मेरे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में मैं पहले आपको ये बताता चलूं कि सेठी साहब को मुझसे अक्सर शिकायत होती है कि हम सिर्फ सियासत डिस्कस करते हैं, तो आज हम सिर्फ सियासी मामला डिस्कस नहीं करेंगे, कुछ मुआशी मामला भी डिस्कस करेंगे। ऑल्दो उनका कनेक्शन सियासत से ज़रूर है, सियासी पार्टी से ज़रूर है, ये भी डिस्कस करेंगे। रहमान मलिक साहब आजकल क्या कर रहे हैं, इस हवाले से बात होगी। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने आज बड़ी इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट्स दी हैं मनसहरा के अंदर, उसके बारे में भी बात की जाएगी। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट, परवेज मुशर्रफ साहब क्या कर रहे हैं अबू धाबी के अंदर, उसके बारे में भी बात होगी। सेठी साहब, आप मुझसे शिकायत करते हैं ना कि सिर्फ सियासत की बात होती है। क्या आज सरप्राइज कुछ रखा हुआ है आपने? ये है तो सही सरप्राइज, को पैकेज बना हुआ है। पहले पैकेज देखना चाहेंगे या पहले आपको मैं बताऊं वो है क्या? लेट्स हैव अ लुक। चलिए जनाब, पहले देखते हैं वो पैकेज। ये सिलसिला 1991 में एमसीबी बैंक की निजकारी के साथ शुरू हुआ। तनाज़े की शिद्दत 1993 में पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में जोरों पर रही, जब बैंक की निजकारी को जांच पड़ताल के लिए दोबारा खोला गया और निशात ग्रुप के सरबराह मियां मोहम्मद मंशा पर निजकारी छोड़ने के लिए इस शिद्दत से दबाव डाला गया कि आइंदा 2 साल उन्हें मुल्क से बाहर गुजारने पड़े। इनकी गैर मौजूदगी में बैंक के सीईओ हुसैन लवाई ने बैंकिंग रेगुलेशन को बालाए ताक रखते हुए अरबों रुपए मालियत के कर्जे जारी किए, जिसका पर्दा 1996 में महराज खालिद की अबूरी दौरे हुकूमत में उठाया गया। ताहम अबूरी हुकूमत भी हुसैन लवाई को मुल्क से बाहर जाने से ना रोक सकी। इस दौरान मियां मंशा ने पाकिस्तान वापस आकर बैंक की बागडोर संभाल ली और एक दिहाई तक बैंक ने कामयाबी के नए रिकॉर्ड कायम किए। फरवरी 2008 के इंतखाबात में पीपल्स पार्टी एक मरतबा फिर बरसर इक़्तिदार आई और एक मरतबा फिर सिलसिला शुरू हुआ बैंक इंतजामिया और मालिकान को हिरासा करने का। पीपल्स वर्कर यूनियन ने मुशर्रफ दौर में निकाले जाने वाले मुलाजमीन की बहाली के लिए मुजाहरे शुरू किए। मुजाहरों के दौरान यूनियन के वर्कर्स ने बाद ब्रांचों में तोड़फोड़ भी की और माली नुकसान पहुंचाया। सिर्फ यही नहीं बल्कि बैंक इंतजामिया पर मार्केट शेयर से जायद टर्म फाइनेंस सर्टिफिकेट खरीदने के लिए दबाव डाला गया। जो पहला 85 बिलियन टीएफसी का जो राउंड था, उसके अंदर हमारी पार्टिसिपेशन 13.7 बिलियन बनी। सेकंड राउंड के लिए कहा था कि जो वही फॉर्मूला जो पहले था वही अप्लाई कर लें, तो उसके तहत हमारा कोई 1 बिलियन के करीब बनता था और उसके लिए हम रजामंद थे। लेकिन उस वक्त उन्होंने फिर कहा कि ये फॉर्मूला हम चेंज कर रहे हैं और जो एडिशनल अमाउंट है उसके लिए आपको कोई 7-7.5 बिलियन और देना पड़ेगा। निशात ग्रुप की सरमायाकारी मुल्क के बैंकिंग, इंश्योरेंस, टेक्सटाइल, सीमेंट और पावर सेक्टर में है, जिसमें एमसीबी बैंक भी शामिल है। एमसीबी शेयर होल्डर्स ने अप्रैल 2009 में आरबीएस खरीदने में इज़हार दिलचस्पी जाहिर की और 12 अगस्त 2009 को आरबीएस के 99.37% शेयर $8 करोड़ 70 लाख में खरीदने का मुआहिदा किया, जिसमें दिसंबर तक मुकम्मल न करने की सूरत में नीलामी मनसूख करने की शिक भी शामिल थी। डील के मुआहिदे पर दस्तखत करने से 3 रोज कबल बैंक इंतजामिया की मशावरत मरकजी बैंक के साथ बगैर किसी एतराज की जारी रही, लेकिन ऐन वक्त पर मरकजी बैंक ने स्पॉन्सर शेयर्स जमा न कराए जाने को जवाब बनाकर आरबीएस की खरीदारी के लिए क्लियरेंस देने से इनकार कर दिया। अगस्त 2008 में एमसीबी बैंक के 20% शेयर्स मलेशिया के मे बैंक को फरोख्त किए जाने के मुआहिदे के वक्त भी स्पॉन्सर शेयर्स जमा नहीं कराए गए थे, लेकिन उस वक्त मरकजी बैंक की जानिब से किसी किस्म का एतराज नहीं किया गया। फिर आरबीएस की खरीदारी में इस कदर सख्ती क्यों बरती गई, ये एक सवालिया निशान है। स्पॉन्सर शेयर्स का जो इशू है वो डील करता है ओनर्स के साथ, और एमसीबी का टेक ओवर ऑफ आरबीएस डील करता है एमसीबी एज अ बैंकिंग एंटिटी। तो ये 2 डिफरेंट लीगल एंटिटीज हैं, तो आप एक एंटिटी को नहीं कह सकते कि वो किसी और एंटिटी से जाके कुछ काम कराए। तो ये आई थिंक दिस इज़ अ बिट ये कनेक्शन बनता नहीं था। नतीजतन एमसीबी मालिकान ने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के रवैये के खिलाफ कानूनी चाराजोई का फैसला किया। इससे पहले बैंक की हदूद में वर्कर्स यूनियन के एहतजाज पर अदालती फैसला एमसीबी के हक में आ चुका है। माहिरीन माशियात का कहना है कि लंदन स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड एमसीबी बैंक को आरबीएस की खरीदारी का क्लियरेंस न देना न सिर्फ मौजूदा हुकूमत की कारोबार दोस्त पॉलिसी के दावों के मुनाफी है, बल्कि इससे मुल्क में बैरूनी सेठी साहब, एक इकोनॉमिक इशू, एक कॉन्फ्लिक्ट जिसका ताल्लुक सियासत से लग रहा है, पीपल्स पार्टी से लग रहा है, ये मसला क्या है इसमें? जरदारी साहब से लग रहा है। हाँ, मेरा ख्याल है कुछ ऐसी बात है। दरअसल एमसीबी जब प्राइवेटाइज हुआ था 90s में, उस वक़्त नवाज शरीफ साहब का दौर था और उस वक़्त मीडिया में ये बात चली थी कि शायद सस्ता बिक गया। वो दिन और आज का दिन पीपल्स पार्टी एहतजाज करती रही और जब एमसीबी में
پرائیویٹ سیکٹر میں گیا تو ظاہر ہے چھانٹی بھی ہوئی, گولڈن ہینڈ شیکس بھی ہوئے, کچھ لوگ نئے آئے, بہت سے لوگ چلے گئے. بینکوں کا تو یہی مسئلہ تھا نا, اوور سٹافنگ, اسی لیے پروفٹس نہیں ہو رہی تھی. جابس, یہ گورنمنٹس بینکوں کو استعمال کرتی تھی ٹو کریٹ جابس, بینکس بیٹھ جاتے تھے. پھر جب پرائیویٹائز کرنے آتے تھے تو یہ مسئلہ ہوتا تھا. تو یہ 15 سال پہلے یہ ہوا. اس کے بعد آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی ہے, اور جن لوگوں کو گولڈن ہینڈ شیک یا فارغ کیا گیا تھا وہ پھر سے ایک ٹریڈ یونین ایشو بن چکا ہے. یہاں تک کہ سندھ حکومت کی حمایت تھی ان یونینز کو, اور یہاں تو شاید اس پیکج میں دکھایا نہیں, مگر آپ نے شاید دیکھا نہیں, 6 مہینے پہلے اتنی سخت احتجاج ہو رہا تھا وہاں سندھ میں کہ کوئی 70-80 مسلم کمرشل بینکس کے برانچز جو تھے ایم سی بی کے وہ بند کر دیے گئے تھے, گھیراؤ ہو چکا تھا, کسٹمرز بھاگ رہے تھے, ایک قسم کی ٹیررزم ہو رہی تھی. تو پھر ایم سی بی کی مینجمنٹ کو جانا پڑا سندھ ہائی کورٹ کے پاس, اور وہاں سے ریلیف ملی انہیں. اب پھر یہ اسی قسم کی کلیش آ رہی ہے کہ اسٹیٹ بینک نے راتوں رات اٹھ کے ایک پرانا قانون جو ہے وہ اپلائی کرنے کی کوشش کی ہے, حالانکہ آخری وقت تک نیگوسیشنز جاری تھے اور اس قسم کی کوئی بات ہی نہیں تھی. اور اب میں اس پہ زیادہ بات کرنا نہیں چاہوں گا بیکاز سبجوڈس ہو چکا ہے معاملہ. ایم سی بی اب نے جا کے میرا خیال ہے لاہور ہائی کورٹ سے ایک اسٹے لے لیا ہے. خطرہ یہ تھا کہ شاید اسٹیٹ بینک جو ہے وہ ٹیک اوور کر لے ایم سی بی کو, کیونکہ ایم سی بی نے وہ کہتے ہیں کہ وہ شیئرز جو ہیں اسپانسر شیئرز نہیں دیے. مگر جیسے سلمان شاہ نے یہ کہا, دراصل دس از اے ویری بیڈ تھنگ دیٹ از ہیپننگ. ایم سی بی اس وقت آپ سمجھیں ہر قسم کے یورو منی ایوارڈز لے چکا ہے فار گڈ بینکنگ. دراصل ہوا یہ ہے, اندر کی بات یہ ہے کہ 2 ایشوز کے اوپر ایم سی بی کے مینجمنٹ نے زرداری صاحب کی حکومت کو ناراض کیا. ایک رینٹل پارک کے اوپر اور ایک سرکولر ڈیٹ کے اوپر, جو اندر کی بات ہے نا, تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کیا ہوا. یہ کہ جب رینٹل پارک تھا تو یہ انسائڈر سورسز یہ کہتی ہیں کہ میاں منشا جو ان کے چیئرمین ہیں انہوں نے اپوز کیا کہ یہ رینٹل پارک جو ہیں یہ زیادتی ہے, ایسے نہیں ہونا چاہیے. اور میاں منشا یہ بھی کر رہے تھے پروف کہ سستے پاور پروجیکٹس بھی لگ سکتے ہیں اور جلدی لگ سکتے ہیں. انہوں نے 18 مہینے میں ابھی حال ہی میں ایک نیا پروجیکٹ لگایا, اور 2 لگا لیے, اور پرائم منسٹر نے جا کے انوگریشن کی تھی. تو رینٹل پاور کو سپورٹ نہیں کیا میاں منشا نے. گورنمنٹ کی یہ کوشش تھی کہ کسی طریقے کے ساتھ ان کو بیکاز وہ ایک کنسورشیم بن رہا تھا نا اس کے لیے, اور سب کو بوجھ لینا پڑ رہا تھا. دوسری طرف یہ کہ جب یہ سرکولر ڈیٹ کی بات آئی, یہ جو آئل کمپنیز کو پیسے دینے تھے, کہتے تھے, کوئی کہتا تھا 500 بلین روپے, کوئی کہتا 300 بلین روپے دینے, تو حکومت نے یہ کہا تھا یہ سرکولر ڈیٹ جو ہے اس کو ڈسٹریبیوٹ کر لیا جائے بینکس کے اندر, تاکہ کچھ نہ کچھ بوجھ سارے بینکس اٹھا لیں. تو آئی تھنک ایم سی بی کی مینجمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ نہیں, ہم کیوں بوجھ اٹھائیں, ہماری کوئی غلطی نہیں ہے, ہم نے کیا کیوں ہے, ہم کیوں بوجھ اٹھائیں, آپ کا مسئلہ آپ حل کریں. اس سے پھر کچھ اور لوگ بھی, بینکس بھی ادھر ادھر ہو گئے. تو میرا خیال ہے فیڈرل گورنمنٹ بہت ناراض تھی ود دس گروپ. پرانا ایک ایشو بھی چل رہا تھا, اور یہاں تک کہ کچھ الزام بھی لگائے جاتے ہیں. اور آپ نے دیکھا اس میں یہ کہا گیا کہ جب بے نظیر بھٹو صاحبہ کی گورنمنٹ تھی تو 2 سال میاں منشا بوسٹن میں جا کے بیٹھے رہے, کیونکہ انہیں ڈر تھا اگر یہاں آ جائیں گے تو شاید کارروائی نہ ان کے خلاف ہو جائے اور پرسیکیوشن نہ ہو جائے. تو میرا خیال ہے اس میں ایم سی بی از رائٹ, پیپلز پارٹی گورنمنٹ از رانگ, فل سٹاپ. یہ ساری چیز جو ہے اس کی اگر آپ تفتیش کریں گے تو اس کے پیچھے سیاست نکلے گی, اس کی وجہ یہ ہے, اور ویسٹڈ انٹرسٹ نکلیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ حسین لوائی صاحب جو کہ ایک زمانے میں ایم ڈی تھے, چیف ایگزیکٹو تھے ایم سی بی کے, جب میاں منشا وہ مینجمنٹ جب زرداری صاحب کی حکومت آئی, بے نظیر کی حکومت آئی دوسری دفعہ, تو ان کو آؤسٹ کر دیا گیا. تو وہاں سے یہ کانفلکٹ ہوئی, اور لوائی صاحب نے پھر اپنا جو کہتے ہیں نا اپنا سٹار جو ہے وہ بے نظیر بھٹو اور زرداری صاحب کے ساتھ ہچ کر لیا. سیٹھی صاحب مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو کچھ مزید ایشوز ڈسکس کریں گے. ناظرین آپ ہمیں لائیو کال بھی کر سکتے ہیں اس پروگرام میں 11:30 بجے کے بعد, اپنے سوال نوٹ ڈاؤن کر لیجیے. ایک بریک لیتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.